सुबह के वक़्त का। सुबह उठते ही मेरे भाइयों मेरी बहनों ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़ लेना, किसी भी दिन पढ़ लेना जिस दिन आपको सुबह उठते ही याद रहे। आप लोग अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये वजीफ़ा मेरे कहने पर पढ़ के देख लेना। दोपहर तक या शाम तक इंशाल्लाह दौलत के ढेर होंगे, परेशानियां ख़त्म होंगी, बंदिशें ख़त्म होंगी। जो भी आपकी हाजत है, मुराद है, इंशाल्लाह शाम तक पूरी होगी। अल्लाह पाक ने चाहा तो ये वजीफ़ा मेरी वो प्यारी बहनें और प्यारे भाई जो पूरी तरह से परेशान हैं, पूरी तरह से जो टूट चुके हैं, जिनके घरों में फाके हैं, बेरोज़गारियां हैं, तंगदस्तियां हैं, अपने हालात को प्यारे भाइयों मेरी बहनों फौरी तौर पर अगर बदलना चाहते हो कि किस्मत के दरवाजे वजीफ़ा पढ़ते ही खुल जाएं, तो अपनी ज़िंदगी में ये वजीफ़ा किसी भी दिन सुबह उठकर एक मर्तबा लाजमी पढ़ लेना। अगर एक मर्तबा सुबह उठकर आपने ये वजीफ़ा पढ़ लिया तो कोई ऐसी सुबह ना होगी कि आप लोग ये वजीफ़ा छोड़ दो। सुबह के वक़्त का सुबह उठते साथ ही आपको ये वजीफ़ा पढ़ना है। आप लोग चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया, चाहे बांग्लादेश, चाहे नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, अमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के आप लोग भले ही जिस मुल्क, जिस शहर, जिस गांव, जिस गली में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, अजीज साथियों मेरी बहनों, पूरी वीडियो एक मर्तबा कंप्लीट देख लेना। ये छोटा सा अमल पहले इस वीडियो में समझ लेना और जैसे ही रात को सोकर सुबह अपने घर में उठो, बिस्तर पर लेटे लेटे चाहो तो उसी वक़्त सबसे पहले जैसे आपको याद हो तो उसी वक़्त ये वजीफ़ा पढ़ लेना। अगर बिस्तर से उठे, आपको बिस्तर पर लेटे लेटे आँख खुलते ही वजीफ़ा याद नहीं रहा कि हमें पढ़ना है, जाहिर है सुबह सुबह बंदा उठता है, नींद में होता है, फौरन उठ के मुंह हाथ धोना होता है। हाथ मुंह धो लो, फिर याद आए तो फिर पढ़ लो। फिर भी याद ना हो, नाश्ते के लिए दस्तरखान पर बैठे, तब याद आ गया, फिर पढ़ लो। नाश्ता आपको नहीं करना, आप लोग पहले ये वजीफ़ा पढ़ेंगे फिर नाश्ता करेंगे। अगर आपने नाश्ता कर लिया फिर अगली सुबह अगले दिन आप लोग इस वजीफ़ा को पढ़ सकेंगे, क्योंकि ये वजीफ़ा खाली पेट पढ़ना है। जो भी आप लोगों को मैं बताऊंगा आधे मिनट का, 30 सेकंड का बमुश्किल छोटा सा वजीफ़ा है। कोई घंटों मिनटों बैठकर या आपको पूरा दिन भूखा नहीं रहना। आधे मिनट का यानी 30 सेकंड का ये छोटा सा अमल है। इतना आसान वजीफ़ा है, इतना आसान अमल है कि कोई छोटा सा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े आराम से, बड़ी आसानी से पढ़ लेगा। आप लोगों की परेशानी कितनी ही शदीद क्यों ना हो, रिज़्क़ की बंदिशें कितनी ही क्यों ना हो, घरों में फाके हों, बेरोज़गारियां हों, तंगदस्तियां हों, हालात आपके बिल्कुल ख़राब हों, बिल्कुल भी आपके घर में कुछ बचा ना हो, कारोबार हो या जिसका ना हो, जिसका कोई काम धंधा ही ना हो, वो भी ये वजीफ़ा पढ़ ले। इंशाल्लाह गैब से कारोबार के, रिज़्क़ के, पैसों के ऐसे ऐसे असबाब बनेंगे, ऐसी ऐसी जगह से दौलत मिलना शुरू होगी कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी। सुबह का ये वजीफ़ा आज से पहले वीडियो में, जैसा कि मैंने आज इस वीडियो में बता रहा हूँ, इस वीडियो से पहले मैंने अपनी ज़िंदगी में जब मेरे पास कई तरह के दुखी मेरे बहन भाइयों दुनिया जहान से जब मुझसे राब्ता करते हैं, मैंने सुबह का ये अमल, आप लोग मेरे भाइयों और मेरी बहनों यकीन करें या ना करें, सुबह का ये वजीफ़ा जिसको भी बताया है उसने कभी मुड़कर ये नहीं कहा कि मुझे फ़ायदा नहीं हुआ। लोगों की हाजतें, मुरादें इस वजीफ़े को पढ़ने से एक एक दिन के अंदर ही पूरी हुई है। चाहे कितनी भी बड़ी से बड़ी हाजत हो, चाहे कितनी भी बड़ी मुरादें हों, ज़ाती मकान चाहिए हो, बड़ी से बड़ी आपको रकम चाहिए हो, बंगला चाहिए हो, गाड़ियाँ चाहिए हों, हीरे जवाहरात चाहिए हों, जो आपकी हाजत मुराद इंशाल्लाह वजीफ़ा पढ़ते ही पूरी होगी। अल्लाह पाक ने चाहा तो पूरी तवज्जो से, पूरे दिल से अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए सुबह उठते ही ये वजीफ़ा पढ़ लेना। ये वजीफ़ा अगर आप पर बेशुमार कर्ज ही क्यों ना हो, लाखों करोड़ों का कर्जा भी होना,
میرے بھائیوں میری بہنوں، ایک دن کے اندر اندر ادا ہو جائے گا۔ صبح وظیفہ پڑھنا، شام تک قرض دار خود فون کر کے تمہیں کہیں گے کہ جاؤ ہم نے پیسہ معاف کیا، شام تک نہیں تو رات تک، لیکن انشاءاللہ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ کی بڑی سے بڑی پریشانی، بڑی سے بڑی حاجت پوری ہوگی۔ پریشانیاں آپ سے جان چھڑا کر بھاگیں گی۔ یہ ایسا مجرب وظیفہ ہے، آپ لوگ چاہیں تو صبح اٹھ کر اپنی زندگی میں صرف ایک دن کر لینا تو آپ کی پوری زندگی کے لیے کافی ہے۔ مطلب ایک مرتبہ پڑھ لینا پوری زندگی میں، صبح اٹھ کر ایک ہی صبح تو پوری زندگی کے لیے کافی ہے۔ لیکن اکثر میرے واٹس ایپ پر بہن بھائی جن کو میں نے یہ صبح کا وظیفہ بتایا اور جب ان کو فائدہ ہوتا ہے فوری طور پر وہ لوگ پھر جو ہے وہ میسج کرنے میں لگ جاتے ہیں کہ بھائی ہمیں جو ہے روزانہ صبح کے عمل کی اجازت دے دیں، ہم اس کو مسلسل پڑھنا چاہتے ہیں، ہمیں فائدہ بہت زیادہ ہوا ہے۔ تو آپ بھی پریشان ہوں کہ میرا نمبر ڈھونڈنے میں لگ جائیں تو آپ کو میں چاہے ایک صبح پڑھیں چاہے روزانہ صبح پڑھیں، آپ تمام بہن بھائیوں کو اجازت ہے۔ بس اپنا نام آپ کو کمنٹس میں لکھنا ہے اور ہو سکے دل مطمئن ہو، دل مانے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے یہ ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیجئے گا، نہیں تو صرف اپنا نام کمنٹس میں لکھ دیجئے گا، آپ کو انشاءاللہ اجازت بھی مل جائے گی۔ صبح اٹھ کر سکون سے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ آدھے منٹ میں آپ کو اس وظیفے کو پڑھنے کے لیے الگ سے ٹائم نکال لینا ہے۔ جیسے ہی آپ لوگ صبح اٹھیں، ہاتھ منہ بھی دھو لیا، پھر سکون سے بیٹھ جائیں آدھے منٹ کے لیے، یا آدھا منٹ ایسا ہو میرے پیارے بھائیوں اور میری بہنوں کہ اس آدھے منٹ میں آپ کی پوری توجہ، پورا دھیان وظیفہ پڑھنے پر ہو، بے دلی سے، بے ترتیبی سے آپ کو یہ وظیفہ نہیں پڑھنا۔ وظیفہ پڑھتے وقت، عمل کرتے وقت کسی سے تھوڑی سی بات چیت بھی نہیں کرنی، باتوں میں لگے رہو گے، کام کرتے ہوئے وظیفہ پڑھو گے بے دلی سے، بے ترتیبی سے، بنا توجہ سے، تو پھر کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ پھر مجھے شکایت مت کرنا کہ ہمیں فائدہ نہ ہوا، کیونکہ میں واٹس ایپ پر جب بھی کسی کو بتاتا ہوں میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ایک بات میں سب سے پہلے کہتا ہوں کہ آپ لوگ اگر اپنے دلوں میں وسوسے رکھو گے، بے دلی سے وظیفہ پڑھو گے، جلد بازی میں، بھاگا بھاگی میں کام کاج کرتے ہوئے، تو کوئی بھی فائدہ نہ ہوگا۔ سکون سے، اطمینان سے وظیفے کا جو پڑھنے کا وقت ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو آدھا منٹ نکال لینا ہے، تو اب اس آدھے منٹ میں آپ کو پوری توجہ سے، دھیان سے، اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے جس ترتیب سے، جس طریقے سے، جتنی کوانٹٹی میں وظیفہ بتاؤں گا اتنی کوانٹٹی میں پڑھنا ہے۔ اپنی طرف سے وظائف میں کمی بیشی بھی آپ کو ہرگز نہیں کرنی، اور برائے کرم ویڈیو کو آگے بگاتے بگاتے مت چلے جائیں۔ اب چھوٹی سی ویڈیو باقی ہے، اگر ابھی تک سکپ کرتے آئے ہیں، کاٹتے آئے ہیں، تو برائے کرم اب مت کاٹیے گا، نہیں تو پھر عمل سمجھ میں نہیں آئے گا تو دوبارہ ویڈیو دیکھنی پڑے گی۔ ایک بات، ایک ایک وظیفہ بڑی اچھی طرح توجہ سے پہلے سمجھیں، عمل کو اپنے ذہن میں بٹھائیں، اور صبح اٹھتے ہی پہلی کوشش آپ کو کرنی ہے، سب سے پہلے جتنا جلدی ہو سکے یہ وظیفہ پڑھیں، پھر کھانا ناشتہ کریں، کھانا کھائیں۔ صبح ضروری نہیں کہ آپ لوگ 6 بجے اٹھیں، جب آپ کو اٹھنا ہو، جب آپ کی روٹین ہو، آپ 6 بجے اٹھتے ہوں، 8 بجے، 10 بجے، 12 بجے، اٹھتے ساتھ ہی پڑھنے کا یہ وظیفہ ہے۔ بھلے دوپہر کو 2 بجے اٹھیں، اٹھتے ساتھ ہی یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اور اٹھ کر آپ لوگ فوراً کوشش کرنا، ہاتھ منہ بھی دھو لیا، پھر یاد آ گیا تو فوراً ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، سکون سے بیٹھ کر درود ابراہیمی یاد ہو، درود ابراہیمی پڑھ لو، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لو، صلی اللہ علیہ وآلہ محمد پڑھ لو۔ جو پیاری بہنوں، بھائیوں، دوستوں، بزرگوں کو وظیفہ پڑھنے سے پہلے درود پاک یاد ہو، ایک مرتبہ آپ کو درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے جیسے ہی پڑھ لیا، درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد صبح کے وقت کا یہ عمل ہے، سب سے پہلے آپ کو، اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو
تو تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں، تسبیح